बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथियों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी ज़ुबान में रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें। प्यारे दोस्तों, दो हफ्ते हो गए मैं अपनी किसी मसरूफियत की वजह से वीडियो कोई अपलोड नहीं कर सका। तो दोस्त पूछते रहे कि आपकी तबीयत तो ठीक है, खैरियत से मुतल्लक दरियाफ़्त करते रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। दुआएं आपकी, आप भी महफूज रहें सर्दी से, खुद को महफूज रखें, अपने परिंदों को महफूज रखें। पर दोस्तों, पहले भी वीडियो में मैं ये बयान कर चुका हूँ कि कबूतरों के लिए जो आइडियल टेम्परेचर है वो 30 टेम्परेचर है। 30 से नीचे जब जाता है तो रिसर्चर्स ये कहते हैं, मगरबी जो मुफक्रीन है वो ये कहते हैं कि 18 टू 19 जो है, इससे जब नीचे जाता है तो फिर जो यहाँ तक कबूतर खुद संभाल लेता है। इससे जब नीचे जाता है टेम्परेचर, तो उसके लिए आपके लॉफ्ट की जो कंडीशंस हैं, आपके लॉफ्ट की, आपके खुड्डे की जो सूरत हाल है, उस पे बहुत ज़्यादा मुनहसर करता है, इन्हिसार होता है कि आपका जो खुड्डा है उसमें नमी ना हो, उसमें कोई इस तरह से डायरेक्ट हवा अंदर ना आती हो। और जब वो उसको बंद करें तो कम से कम उसका जो टेम्परेचर है अंदरूनी, वो 30 या 25 तक रहता हो। ठीक है। और कबूतरों के बैठने के लिए बाकायदा पर्चिज़ लगी हों या फटियाँ लगी हों, कुछ भी ऐसी जगह जो कि ज़मीन से उनको ऊंची रखे, या फिर जो फ्लोर आजकल चलता है। पाकिस्तान में भी माशाल्लाह काफ़ी ऐसे शायकीन हैं जिन्होंने इस फ्लोर से फ़ायदा उठाया है। ये है कीमती, अभी इस वक्त बहुत ज़्यादा उसकी प्राइस है, लेकिन वो बड़ा फ़ायदेमंद है। फ़ायदा उसका, सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वो कबूतर को ज़मीन से ऊंचा रखता है, और गिरा पड़ा कबूतर दाना नहीं खा सकता। और जब वो बीट करता है तो वो नीचे चली जाती है और वो ऊपर साफ़ सुथरा रहता है। दूसरी चीज़ ये जो है, जिससे मतलब आज की मेरी वीडियो है, उसमें मैं आपको उन कबूतरों से मतलब जो कि सोके में जाके मर जाते हैं, पहले सूखते हैं फिर मर जाते हैं, उनसे मतलब मैं आपको एक एलोपैथिक बहुत अच्छा आपको आजमूदा नुस्खा बताना चाहूँगा, और दो आपको मैं देसी नुस्खा जात जो हैं वो बताना चाहूँगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको रीज़न, हमेशा की तरह रीज़न ज़रूर बताऊँगा। आपसे गुजारिश ये है कि अब थोड़ा टाइम निकाल के इस वीडियो को मुकम्मल देख लीजिएगा, इंशाल्लाह ताला आपके इल्म में इजाफ़ा होगा। तो प्यारे दोस्तों, कबूतर सूखते क्यों हैं? सबसे पहली बात ये है कि दो तीन वजूहात होती हैं। एक वजह उनमें से ये है कि जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है, या निज़ाम इंहज़ाम में किसी भी जगह पे लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो मतलब बड़ी आंत जो है, बड़ी आंत में बहुत सारी बीमारियों का जो मस्कन है वो बड़ी आंत होता है। ठीक है। या फिर उसका निशाना बड़ी आंत होता है। तो प्यारे दोस्तों, जब में डाइजेस्टिव सिस्टम में किसी भी जगह पर जो इन्फेक्शन है, उसकी वजह से कबूतर बुखार महसूस करता है। एक तो ये वजह। दूसरी वजह, जब सर्दी लग जाती है तो उस वक़्त भी कबूतर सेम कंडीशन से गुज़र रहा होता है, और उसको फ़ीवर हो जाता है, फ़ीवर होने बुखार हो जाता है। बुखार होने के बाद जो है वो खाना पीना कम कर देता है, पानी ज़्यादा पीता है, और अपने बुखार को, अपने जिस्मानी दर्जा हरारत को कम करने के लिए मासूम परिंदा बेचारा बेज़ुबान पानी ज़्यादा पिएगा। ठीक है। अब वो पानी जब ज़्यादा पीता है तो मतलब फिर वो लंबी लंबी बीठें करता है, पानी वाली बड़ी बड़ी बीठें करता है। और ये सब होने के बाद जब वो बीठें करता है तो वो मिनरल्स भी ज़ाया होते हैं जो उसके लिए बहुत ज़रूरी है, उसके जिस्म में मौजूद होते हैं। तो एक तो वो दाना नहीं खा रहा होता, ऊपर से डायरिया की शक्ल में उसके मिनरल्स जो हैं वो ज़ाया हो रहे होते हैं। तीसरा, उसके जिस्म का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो इन चीज़ों को लेकर जब हम देखते हैं तो ये सारी वजूहात जब मिलकर बनती हैं, तो फिर कबूतर जो है वो सूखना शुरू हो जाता है, वो खुश्क होना शुरू हो जाता है, और करते करते एक ऐसी स्टेज पर पहुंच जाता है कि आप उसको क्योर करना भी चाहें तो नहीं कर सकते। प्यारे दोस्तों, अक्सर मैं ये अपनी वीडियोस में कहता हूँ कि जो
جنہوں نے ان پہ ریسرچ کی ہے. ہم نے تو سنی سنائی باتیں یہاں پر پاکستان کے شوق میں بہت زیادہ جو ہے وہ 90% سنی سنائی باتوں پر عمل کرتے ہیں. جنہوں نے ان پہ ریسرچ کی ہے وہ کہتے ہیں کہ جب کبوتر آپ کو بیمار نظر آتا ہے، غور سے سنیے گا، جب کبوتر آپ کو بیمار نظر آتا ہے تو اصل میں وہ اس سے 2 دن پہلے بیمار ہو چکا ہوتا ہے. مطلب جب آپ کو نظر آتا ہے نا کہ میرا کبوتر بیمار ہے، تو 2 دن اصل میں اس پہ 2 دن پہلے بیماری کا اٹیک آ چکا ہوتا ہے. تو پیارے دوستو، یہ جو چیز ہے اس وجہ سے کبوتر جو ہے وہ سوکے میں چلا جاتا ہے. تو جو سب سے پہلا اس کے لیے نسخہ ہے وہ آپ کو ایلوپیتھک کے اسٹور سے ملے گا. وہ ہے، سب سے پہلے آپ نے ایپلازائم سیرپ لینا ہے، ایپلازائم سیرپ. دوسرا آپ نے نوویڈیڈ 250 سیرپ لینا ہے. تیسرا آپ نے فلیجل سیرپ لینا ہے. اور چوتھا آپ نے پیناڈول لینا ہے. یہ 4 سیرپ آپ نے 1 لیٹر ابلے ہوئے نیم گرم پانی میں، آج کل نیم گرم پانی استعمال کر لیں، ویسے روم ٹیمپریچر بھی ہو تو ٹھیک ہے، تو لیکن ابلا ہوا جب بھی آپ کوئی دوائی استعمال کریں، جب آپ ابلے ہوئے ٹھنڈے پانی میں، مطلب ابلے ہوئے پانی میں استعمال کریں گے، ٹھنڈے پانی میں یا نیم گرم پانی میں، اس کی افادیت اس حوالے سے زیادہ ہوگی کہ آج کل ہمارے ہاں جو پانی آ رہا ہے وہ اس کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں ہے. تو آپ نے یہ جو میں نے بتایا آپ کو 4 سیرپ، ایپلازائم اور نوویڈیڈ 250 اور فلیجل اور پیناڈول، یہ 4 سیرپ آپ نے 5-5 cc اس پانی میں، 1 لیٹر پانی میں ڈال کے پیاسے رکھ کے کبوتروں کو پلانے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے شام کے ٹائم کرنا ہے. اور صبح کے ٹائم آپ نے سیم اسی طرح روم ٹیمپریچر میں، یا روم ٹیمپریچر سے تھوڑا سا زیادہ بھی ہو جائے تو آج کل چلتا ہے جسے ہم نیم گرم کہتے ہیں، اس میں آپ نے ORS ڈالنا ہے تاکہ جو کبوتر کی بیٹھوں میں منرلز ضائع ہو رہے ہیں اس کو پورا کیا جا سکے. یہ تو تھا جی، یہ 7 دن کا آپ کا نسخہ ہے. آپ نے 7 دن استعمال کرنا ہے. بیماری کے دوران میں ہمیشہ آپ نے فیڈ ڈالنی، دانہ نہیں ڈالنا. یہ بہت بڑی مسٹیک ہے جس کی وجہ سے کبوتر مر جاتے ہیں. یہ تھا ایلوپیتھی کا نسخہ. اب دیسی جو نسخہ ہے وہ سب سے پہلا یہ ہے کہ آپ نے دودھ لے کر اس میں آپ نے تھوڑی سی سونف ڈالنی ہے، اور تھوڑا سا، بالکل مطلب اگر 1 کپ دودھ لینا تو آپ نے اس میں 10 سے 12 cc یا 15 cc آپ نے پانی ڈال لینا. ٹھیک ہے، اس کو اچھی طرح ابال لیں. ابالیں جب سونف کی آپ کو خوشبو آنا شروع ہو جائے. سونف آپ نے کتنی ڈالنی ہے 1 کپ دودھ میں؟ ایک جو چھوٹا چائے کا چمچ ہے. جب خوشبو آنی شروع ہو جائے اور آپ کو لگے کہ سونف پھول گئی ہے اب، تو اس کو اتار لیں. اتار کے اس میں سے جب یہ قدرے ٹھنڈا ہو جائے تو آپ نے یہ کبوتروں کو 10 cc ایک کبوتر کو، متاثرہ کبوتر کو نے صبح و شام 10 cc دینا ہے. انشاءاللہ وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. دوسرا جو نسخہ ہے وہ یہ ہے جی کہ آپ ایک دودھ کے کپ میں 1 ٹکڑا دال چینی کا، 1 بڑی الائچی، جو ٹکڑا دال چینی کا ہے وہ آپ نے 1 انچ لینا ہے. 1 بڑی الائچی لینی ہے. 1 چٹکی، بڑی چٹکی جو اجوائن کی آپ نے ڈال لینی ہے. یہ 3 چیزیں آپ نے ڈال کے ان کو اچھے سے ابال لینا ہے. ابالنے کے بعد آپ نے یہ اگر دودھ دیں گے تو جس طرح کی مرضی سردی لگی ہوگی اللہ کے فضل سے، اس سے اگر آپ اس کے ساتھ پیناڈول گولی جو اس کا چوتھا حصہ اگر آپ دے دیں گے تو بہت جلدی ریکور کرے گا کبوتر آپ کا. یہ تو پیارے دوستو میں نے آپ کو پہلے ایلوپیتھک کا اور دوسرا میں نے آپ کو 2 دیسی نسخہ جات بتائے. تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے یہ کام آئیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب بھی کر لیں. گاہے بگاہے میں مختلف موسمی حالات کے مطابق آپ کو معلومات دیتا رہتا ہوں. انشاءاللہ تعالی اسی چینل سے جو ہے وہ بڑے مفید پروگرام جو ہیں وہ پلان ہیں، وہ منصوبہ بندی میں شامل ہیں، تو وہ بھی لے کے آئیں گے، لیکن بشرط زندگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.
بہت شکریہ، اللہ حافظ۔